बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं सलमान हसन। शहबाज शरीफ साहब ने यूनाइटेड नेशंस जनरल असम्बली इजलास से ख़िताब किया है और इस ख़िताब में उन्होंने मुख्तलिफ़ जो मामलात हैं वो पूरी दुनिया के सामने रखे हैं। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इस ख़िताब और इस तकरीर के बाद बजाय ये कि उनकी तकरीर पर बात होती और उन नुकात पर बात होती जो कि अगर उनसे मिस हुए हैं, लेकिन डिस्कस ये हो रहा है कि जी शहबाज शरीफ साहब ने जनरल असम्बली इजलास से जो ख़िताब किया है, उसमें जो तकरीर की है, उसमें उन्होंने जो सफ़े पलटे हैं उसमें उन्होंने थूक लगा के सफ़ा पलटा है। ये डिस्कस हो रहा है। बड़ी दिलचस्प बात है। इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अहम नुकात क्या हैं। इसके अलावा जो तनकीद हो रही है वो किसने की और तारीफ़ कौन कर रहा है, और साथ साथ ये भी कि थोड़ा सा मवाजना जो है वो इसका कर लेंगे। इसके अलावा बिलावल भुट्टो जो हैं वो भी क्योंकि न्यूयॉर्क में मौजूद हैं, वहाँ पर उनसे भी बड़े तुंदो तेज़ सवालात हो रहे हैं। और इसके अलावा ये कि यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली जो है वहाँ पर जब तकरीर की जाती है तो किस किस तरीके से तकरीर की जा सकती है ये भी आपको बताऊंगा। और आखिर में इस वीडियो के एक टिप भी जो है वो दूंगा, न सिर्फ ये कि वो शहबाज शरीफ साहब के लिए होगी बल्कि उन तमाम लोगों के लिए जो कि सफ़े जो हैं वो रख के तकरीर करते हैं और फिर उनको सफ़े पलटने के लिए जो थूक लगाना पड़ता है वो ना लगाना पड़े। तो इस वीडियो में सबसे पहले जो है वो हम डिस्कस कर लेते हैं कि जी शहबाज शरीफ साहब का ख़िताब। क्विकली आपको बता दूं कि एक मुफस्सिल जिसे कहना चाहिए कि ख़िताब था और इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब हैं। वो कोई भी हो, अगर इनकी जगह कोई XYZ कोई भी होता तो ज़ाहिर है वो पाकिस्तान का मुकदमा इसी तरह से पेश करता जिस तरह से शहबाज शरीफ साहब ने पेश किया है। पूरी दुनिया के वहाँ पर सरबराहान मौजूद होते हैं और एग्जैक्टली शहबाज शरीफ से पहले न्यूजीलैंड की जो वज़ीर आज़म थी जसिंडा आर्डन, वो वहाँ पर मौजूद थी, ख़िताब कर रही थी। तो और एक ज़ाहिर एक पूरी एक क्यू होती है और उस सीक्वेंस को फॉलो करते हुए जो सरबराहान हैं वो वहाँ पर आते हैं, उनको इनवाइट किया जाता है और वो अपने जो पॉइंट्स हैं वो पूरी दुनिया के सामने रखते हैं। तो शहबाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने जो ख़िताब किया, जो तकरीर की उन्होंने, उसमें उन्होंने सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो इस वक्त पाकिस्तान को जिसका सामना है वो है क्लाइमेट चेंज की वजह से जो पाकिस्तान में सैलाब आया है और उस सैलाब की जो तबाहकारियाँ हैं वो उन्होंने पूरी दुनिया के सामने रखी है। इसके अलावा उन्होंने भारत से मुज़ाकरात की बात की है, उसको भी पैगाम दिया है कि जी जो कुछ ज़ाहिर मकबूजा कश्मीर में हुआ वो जो है वो गैर कानूनी इक़दामात हैं और अगर आपने बातचीत करनी है तो आपने उस इक़दाम को वापस भी लेना होगा और फिर आप मुज़ाकरात की टेबल पे आएँ ताकि हम जब आगे बढ़ें। इससे पहले भी वो कह चुके हैं शहबाज शरीफ साहब के इंटरव्यू में कि जी हमने अगर आगे बढ़ना है तो हम बेसिकली अपने जो पड़ोसी हैं उनको तब्दील नहीं कर सकते, उठा के एक जगह से दूसरी जगह नहीं रख सकते, आपको साथ चलना है। तो भारत की उन्होंने बात की। इसके अलावा उन्होंने अफ़गानिस्तान की जो है वो आवाज़ उठाई है। उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान के जो मसाइल हैं उन्हें हल किया जाए और ख़ासकर ये कि जो 4.2 अरब डॉलर हैं वो फ़ौरी तौर पे आलमी बरादरी जो है वो रिलीज़ करे ताकि मसाइल जो हैं वो अफ़गानिस्तान के हल हों। अच्छा जी, इसके अलावा उन्होंने इसराइल की भी बात की है कि जी फ़लस्तीन में जो जुल्म और बर्बरियत है वो बंद किया जाए। अच्छा, इसके अलावा दहशतगर्दी की उन्होंने बात की। दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान ने जो है वो काम किया और पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा नुकसान भी उठाया, जानी भी और माली नुकसान भी। अब इस ख़िताब के बाद तनकीद क्या हो रही है? ठीक है जी, तनकीद ये हो रही है, मैं आपको अगर क्विकली बताऊँ कि होना तो ये चाहिए था ना कि जी शहबाज शरीफ साहब ने जी फ़लाँ चीज़ की बात नहीं की, फ़लाँ टॉपिक पे उन्होंने बात नहीं की। नहीं जी नहीं, बात क्या हो रही है? शीरी मज़ारी साहिबा लिखती हैं उफ़, यहाँ से उनका जो ट्वीट है वो स्टार्ट हो रहा है, लिखती हैं उफ़, ही कंटिन्यूज़ टू एम्बैरस अस नाउ बिफोर UNGA, यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली, इमेजिन लिकिंग हिज फिंगर्स विद टंग आउट सिंपली टू टर्न अ पेज, seems there is no end to the ways in which this prime minister can embarrass us। अब सवाल ये है शीरी मज़ारी साहिबा, वीडियो है इमरान खान साहब की, ठीक है, और वो वीडियो कुछ अरसे पुरानी वीडियो है, उसमें खान साहब अपना मंशूर पेश कर रहे हैं और वो जनाब बैठ के ऐसे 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 करके ना सफ़े पलट रहे हैं। तो ये कौन सी कोई गलत बात है, बुरी बात है? तो पहले ये तो देख लिया करें कि आपके जो अपने लीडर हैं वो माजी में क्या करते रहे हैं। मेरे नज़दीक तो ये कोई ऐसी बुरी चीज़ नहीं है, एक नेचुरल सी चीज़ है, ठीक है। दूसरा ये कि ये थोड़ी ज़्यादती हो जाती है कि जी अगर खान साहब कहीं बैठ के चाय में रोटी डुबो के खा रहे हैं तो वो जनाब सादगी है, ठीक है, वो तो हाउ क्यूट वाली बात हो गई है। लेकिन अगर यही काम शहबाज शरीफ साहब कर दें तो ये एम्बेरसमेंट हो जाती है। अभी यानी कि इस वक्त जो जितने भी वहाँ पर सरबराहान मुमलिकत हैं जो ख़िताब कर रहे हैं ना,
وہ 3 طریقے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، 3 طریقے ہوتے ہیں کہ جس سے آپ خطاب کر سکتے ہیں۔ ایک، آپ اپنی جو تقریر ہے وہ یاد کر لیں، ٹھیک ہے، اب کسی کی چھوٹی بڑی تقریر ہو سکتی ہے۔ اچھا، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ جو صفحے ہیں، پیپر ہے، اس کے اوپر لکھ کے لے جائیں اور آپ وہ تقریر دیکھ کے پڑھ لیں۔ اور تیسری جو چیز ہے وہ ایک بڑی اچھی جو ہے وہ انہوں نے ایک کام کیا کہ انہوں نے ٹیلی پرومپٹرز لگاتی ہیں۔ جیسے اگر ہم جب خبریں پڑھتے ہیں تو سامنے کیمرے کے ٹیلی پرومپٹر ہوتا ہے، ہمیں لکھی بھی خبریں جو ہیں وہ ملتی ہیں، وہ ہم پڑھ دیتے ہیں۔ اس وقت جو ہے وہ میں یہ فی البدیہہ بول رہا ہوں، تو آپ کو اگر یاد نہیں ہو رہی ہے، آپ نہیں دیکھنا چاہتے، تو آپ ٹیلی پرومپٹر سے پڑھ لیں۔ اگر شہباز شریف صاحب کمفرٹیبل ہوتے، وہ کہتے کہ جی آپ یہ پرومپٹر پہ دے دیں، تو سامنے دیکھ دیکھ کے وہ تقریر کر رہے ہوتے، ایک دائیں اور بائیں جانے پرومپٹر لگا ہوا ہوتا ہے، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، تو اس میں سب واہ واہ کرتے، واہ جی واہ کیا تقریر ہے جی، کیا کمال ہو گیا جی، ٹھیک ہے۔ خان صاحب نے بھی جو ہے وہ تقریر کی تھی، پوائنٹس آپ نے لکھے ہوتے ہیں، کسی کی میموری اچھی ہوتی ہے، کسی کی نہیں ہوتی ہے۔ بہتر یہ ہوتا ہے کہ وہ بجائے آپ عالمی رہنماؤں کا اس فورم کا وقت ضائع کریں، آپ لکھی ہوئی تقریر پڑھیں تاکہ جو پوائنٹس ہیں وہ پوری دنیا تک پہنچے۔ پاکستان کے لوگوں کے علاوہ، ٹھیک ہے، کسی نے اس پر یہ تنقید نہیں کی کہ جی وہ لکھی ہوئی تقریر کیوں پڑھ رہے تھے۔ صرف پاکستان کے جو لوگ ہیں، اور وہ بھی خاص کر تحریک انصاف سے جن کا تعلق ہے، انہوں نے بس یہ تنقید کی ہے کہ جی لکھی ہوئی تقریر، پرچی، اور جناب علی کہ جی وہ تو تھوک لگا کے جو ہے وہ صفحہ پلٹ رہے تھے، ٹھیک ہے بھائی۔ آخر میں جو ہے نا وہ جاتے جاتے یہ ایک ٹپ جو ہے وہ دینا چاہوں گا شہباز شریف صاحب کو بھی، اور جو دیکھ رہے ہیں جنہوں نے فیوچر میں کوئی تقریر کرنی ہے۔ میں بھی پچھلے دنوں ایک ایونٹ جو ہے اس کی ہوسٹنگ کر رہا تھا اسلام آباد میں، تو وہاں پر مجھے بھی کچھ اس طرح کے جو ہے وہ اسکرپٹ پیپرز دے دیے گئے تھے۔ ظاہر ہے سب کے نام لکھے ہیں، اس میں ایک رن ڈاؤن ہوتا ہے جو آپ کو فالو کرنا ہوتا ہے، اب کیا پلے ہونا ہے، اب کیا چلنا ہے، کس کو بلانا ہے، یہ سب کچھ پیپر پہ لکھا ہوتا ہے، آپ زبانی اتنا یاد نہیں کر سکتے۔ تو میں نے جو ہے وہ کچھ 10-15 پیپرز تھے، میں نے اب وہ اس کو پلٹنا تھا، تو میرے ذہن میں یہ آیا کہ اچھا نہیں لگے گا کہ میں ڈائس پہ کھڑا ہو کے وہاں پہ سامنے جو ہیں وہ 10 لوگ بیٹھے ہوئے، اور میں ایسے جو ہے نا وہ اگر پھنس گیا میرا صفحہ تو مجھے ایسے تھوک لگا کے ہاتھ پہ جو ہے وہ صفحہ پلٹنا پڑے گا۔ تو میں نے یہ کیا کہ میں نے جو ہے وہاں پر جو ایک ویٹر تھے ان سے ریکویسٹ کی کہ بھائی مجھے ایک کائنڈلی ٹیشو پیپر جو ہے اس کو آپ گیلا کر کے دے دیں۔ وہ ٹیشو پیپر انہوں نے مجھے چھوٹا ایک گیلا کر کے دیا، وہ میں نے ڈائس پہ ایسے کر کے سامنے رکھ دیا۔ تو اب جب مجھے صفحہ پلٹنا پڑا، میں نے اس ٹیشو پیپر کو جو ہے وہ ایسے انگلی لگائی اور وہ ہاتھ میرا گیلا ہوا، میں نے جو ہے وہ صفحہ پلٹ لیا۔ تو یہ بڑی ایک آسان سی ٹپ ہے۔ ایک اور امپورٹنٹ بات جو ہے وہ میں آپ کو میں بتا دوں کہ جو بلاول بھٹو سے متعلق ہے جاتے جاتے، وہ یہ کہ بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہاں پر ظاہر مختلف جو فورمز ہیں ان سے وہ بات چیت کرتے ہیں، کویسچن آنسر سیشن ہوتا ہے، تو اسی طرح وہ ایک جگہ پر موجود تھے جہاں پر ان سے ایک سوال کیا گیا۔ تو جو مرتضیٰ سولنگی صاحب ہیں، صحافی ہیں، سینئر صحافی، یہ ان کا ٹویٹ ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ انہوں نے لکھا ہے کہ جی دا پیڈ لابسٹ آف عمران خان David Fenton had the nerve to ask Bilawal Bhutto Zardari about the blackout of Imran Khan on media and lack of freedoms during the current administration۔ تو یہ مرتضیٰ سولنگی صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کی ہے بات کہ جی وہاں پر بھی جو آپ کو یاد ہوگا نا پچھلے دنوں ایک لابسٹ فرم جو ہے اس کو ہائر کیا گیا تھا تحریک انصاف کی جانب سے، تاکہ امریکہ میں جو ہے وہ ان کا جو موقف ہے تحریک انصاف کا جو اس کو بہتر کیا جائے، پیش کیا جائے بہتر طریقے سے۔ تو وہ مرتضیٰ سولنگی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو یہ صاحب ہے ڈیوڈ فینٹن، یہ اسی لابسٹ فرم کا حصہ ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے جو سوالات کیے ہیں بلاول بھٹو سے، وہ بڑا ایک تلخ سا سوال کیا، اور میں نے سنا ہے، آپ بھی جا کے دیکھیے گا مرتضیٰ سولنگی صاحب کے جو انہوں نے شیئر کیا ہے بلاول بھٹو صاحب سے جو سوال کیا ہے، وہ کوئی یا تو پاکستانی کر سکتا ہے ظاہر ہے، یا تحریک انصاف کا کوئی کر سکتا ہے، یا پھر جس کو سارے معاملات کا پتہ ہو وہی کر سکتا ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اس کا بڑا مفصل، بڑے اطمینان کے ساتھ جو ہے وہ جواب دیا ہے۔ تو یہ جو ہے وہ ایک شک کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ جی لابسٹ فرم جو ہے وہ وہاں پر بھی کام کر رہی ہے۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔